आपसे रिश्ता है प्यार का। सुगी क्या कर रही है सवेरे सवेरे? पानी गर्म कर रही बेबे। पानी गर्म कर रही किस लिए बेबे? परछाई के लिए। तुझे परछाई की तो मैं उठते बैठते एक ही ताना देती रहती है, पर यही बात मेरे दिल को नहीं कभी ठुकी। किसी बेबस लड़की को उठाकर लाना कौन सी मर्दानगी होती है? उस दिन जब तुम लोग के सामान से ये तस्वीर मिली, बस ये समझ लो रशीद शेख सारा का सारा बड़बड़ चलने लगा, पांबड़ बन गया। दना, दना, ऐसे ना देख, ऐसे ना देखा कर। तुझे क्या पता है कि जो कलेजा है ना चल गया, सड़कर सुहा बन गया। जला तूने रशीद, सुहा तो मेरा नसीब हो गया, उजड़ गई हूं मैं। सुनी जुड़ी मैं तेरा घर बसाऊंगा अपने दिल के बेड़े में। मेरी हीरी फकीरी। वाह बेवा, पंज फुला रानी है वो, लाड साहब की बेबे है वो, कि वो जो कहेगी हम वही करेंगे। शाबाश है भाई। बेबे पर जाई है ना वो? अच्छा ले, पर जाई है, पर जाई नहीं है वो तेरी घर से बकाई हुई लड़की है वो। ये आई परचाई और निकाह कर लिया तो क्या, लेके क्या आई है? कुछ भी नहीं, फिर उसे घर के सारे काम करने होंगे, समझी है तू? बेटे आज पर आज तो क्या, आज तो क्या, आज तो ना आज सूरज नहीं चढ़ेगा, मेरी मझ दूध नहीं देगी, आज रोटी नहीं पकेगी। कौन सी अनोखी बात हो जाएगी आज? मैंने जो कह दिया सब कह दिया, बस। बेबे चलो। पर कहाँ? अब यहाँ नहीं रहना, बस बहुत हो गया। हम जाएंगे कहाँ रशीद? अपने कपड़े ले। लेकिन रशीद, मैं बेबी की बातें नहीं सुनी, बस बहुत हो गया। मैं लेकर आया हूं ना तुझे यहां, मैं ही तेरा घर बसाऊंगा, तुझे रानी बनाकर रखूंगा, बेबी की नौकरानी नहीं।
चल। लाल चंद जी तो हर तरह से कुशल है भाई, हमने तो बहुत समझाने की कोशिश की कि आप भी हमारे साथ चलिए, लेकिन उन्होंने साफ मना कर दिया। बात यह है कि जो हुआ ऐसे ही होना था, मगर कुछ बातें हैरान कर रही हैं। ऐसी कौन सी बात है दामाद जी जो हैरान कर रही है? निर्मला की मृत्यु, जीवन मरण इस दुनिया की रीत है, मगर जैसे आपने उसकी जगह शकुंतला को भेजा, ये बात कुछ जची नहीं मुझे। आपका गिला सर आंखों पर दामाद जी, लेकिन हमने ये सब कुछ सबके भले के लिए किया। सबका भला, शकुंतला का, मेरा, इसमें हम सबका भला है? आप अभी बच्चे हैं दामाद जी, नहीं समझेंगे। ये फैसला हमने अपने दिल पर पांव रख के किया है। और दूसरी बात ये कि जलंधर आपका शहर, मुझे यहाँ क्यों लाया? खैर, ये सवाल तो मुझे पिताजी से करना चाहिए, मगर वो ठहरे सीधे साधे आए। ये सारी लीला भी तो आप ही ने रचा। आजा रशीद। ओए रशीद, किधर जा रहा? जा रहा हूं मैं। माँ को छोड़ के जा रहा? हाँ, छोड़कर जा रहा हूं उसे। कहाँ जाएगा? अल्लाह की जमीन बहुत बड़ी है, कहीं भी चला जाऊंगा। वो यहां से जा रहा है तू? देख देख, तेरे कहने पे मैं इसे उठाकर लेकर आया। इससे मैंने निकाह पढ़वाया, बीवी है मेरी। तू बार बार इसे यही कहेगी कि मैं इसे उठा के लेकर आया हूँ, भगा के लेकर आया हूँ। भाई भगाई भी औरत को भगाई भी औरत नहीं कहूंगी तो और क्या कहूंगी है? और जब मेरी रूह निकल रही होगी ना, फरिश्ते मेरे स्था लेने आएंगे, तो आखिरी दम तक इसको भगाई भी औरत ही कहूंगी। मेरी बीवी है बेबे, बीवी। भगाई भी औरत, भगाई भी औरत। बदला नहीं ले रही? तूने बदला ले लिया है, ज्यादती कर रही है तू। हाँ तो करूंगी ज्यादती, ये मेरा घर है, इस डैन का नहीं है। हाँ, इस डैन को लेकर जा रहा हूं जहां ये राज करेगी। चल ये, ये राज करेगी है? और रात ही रात की आई हुई लड़की ने क्या पट्टी पढ़ा दी मेरे पुत्र को है? और माँ को जवाब दे रहा है? अरे लोगो, ओ देखो देखो देखो, ये शौकारों की लड़की के लक्षण, और ये तो बाजार वालियों से भी गंदी है। ओ बेबे चुप कर जा, चुप कर जा। सारा तमाशा लगाया हुआ तूने। ओए माँ को तमाशा कह रहा तू है? अब मेरे टिट का जमिया मुझे तमाशा कह रहा है? और जा रहा ना तो इसको मेरे घर में वापस ना लेके आई, और टांगे तोड़ दूंगी मैं इसकी। और गल सुने, हाय लोगो, वे लोगो, हाय उसी नड़ी ने क्या जादू कर दिया, मैं टूट मर दिया हिंदुआ, मैं खूह में जाके मरो, कख कंडा ना रहे तुहाडा, मैं पूरी निकले तुहानू, हाय बेड़े शरको, मैं बची दिया, हाय मैं बची दिया, मैं बची दिया। बस कर दे। हम तो हालात को रोते हुए यहाँ तक आ गए दामाद जी, और ये आपने क्या कहा कि आप अकेली हैं? निकी आपके साथ है, और अब निकी आप ही की जिम्मेदारी है। इन हालात में आप निकी को वहां कैसे रख सकते थे? मेरी बहन प्रीतो भी उसी गांव में पैदा हुई, पली बड़ी है, और हजारों लड़कियां भी उसी गांव में रहती हैं। ये अचानक हालात कैसे खराब हुए? राम राम, चलता हूं, शाम तक आ जाऊंगा। जिद पकड़ ली, जैसे बच्चे को अपनी पसंद का खिलौना ना मिले तो वो जिद करता है, वैसे फिक्र मान जाएंगे।
ठीक हो जाएंगे दामाद जी। खिलौना? क्या हुआ बाबू? बेबे बेचारी ठीक नहीं चाचा। हुआ क्या है? मेरा ककड़ेरे अब्बास जान, मैं लुटी गई, मैं बर्बाद हो गई। तो कुछ बताओ तो सही, हुआ क्या है? वो भाई रशीद है ना, लड़के गया बेबे से। क्या रशीद निकल गया? किधर निकल गया? आहो पर रशीद बेबे को इतना बोला इतना बोला, कहने लगा वहां जाऊंगा जहां बेबे ना हो। बड़ा ही बोला। उसी के साथ उसको लेके निकल गया वो, मां को छोड़ गया, बुढ़ी मां को मेरे सिर में कट्टा डाल गया। अरे अब ये स्यापा बंद कर और खुल के बता क्या हुआ क्या है। बेबे ने बस इतना ही कहा, ये परजाई ना। इन्हें चुप कर, लपड़ मारूंगी पुट्टी रात का तेरे मुंह पे अगर उसका परजाई कहा तो। घर से भगाई हुई औरत है, घर से भगाई हुई औरत, घर से भगाई औरत। बेबे ने बस इतना ही कहा था, जो भगाई हुई औरत है ना घर के सारे काम करेगी। पारशी ने ट्रंक उठाया, उसका हाथ पकड़ा, निकल गया। कितनी प्यार में बच्चे पाला मैंने अपने पुत्र को, एक रात की आई औरत के पीछे चढ़ गया माँ को। तो स्यापा बंद कर, देखता हूँ मैं उस औरत की वजह से कहीं किसी मुसीबत में ना पड़ जाए, देखता हूँ। बस जाद मेरी बात का खोल कर सुन ले, इस घर में ना लेके आई उसे, नहीं तो उसके टट्टे करके ना मैं इस घर की नियों में डाल दूंगी। मलकवाल की शेखड़ी हूँ मैं, शौकार ही नहीं। शेखड़ी बंद कर, देखता हूँ मैं, वो देखता हूँ मैं। मेरी चीज है, मैं जगह नहीं हूँ की तबादले लाल, ये परान चचा चला। क्या बातें करती है, आज जानती है ने मुंह मेरे लिए क्या है। बस अजीब अजीब बातें करने लगती है। क्या हुआ, थक गई तू? नहीं, ये गठरी मुझे दे दे, मैं ले लेता हूं। रहने दे। हैं? कुछ नहीं। और ये फट लग गई है? हाँ, वो जिस दिन उनके साथ बाहर गई थी संदेवाल से चांदी का खुस्सा आया था, वही पहना, बहुत लग रहा था, शायद इसीलिए पीछे रह गई। बस उसी फट का दर्द ला, मुझे पैर दिखा। ये क्या कर रहे हो? दिखा ना। लेकिन मर्द औरतों के पांव को हाथ नहीं लगाते। तो मैं कौन सा तेरा मर्द, तेरा मुजरिम? देखने दे मुझे क्या हुआ,
ओए होए होए बस थोड़ा सा फासला है, ठीक हो जाएगा। लाडो चले फिर, चल भाई लाडो चलिए। ओ भाई, प्रीतो के जाने से सारी रौनक चली गई, बहू भी तो ना आ सकी उसकी जगह। बहू रानी ने कहाँ जाना है, जरा से हालात अच्छे हो जाएं वापस आ जाएंगी। नहीं शाहूकार जी, इस बरस जैसा जाड़ा पड़ा वैसा ना कभी पड़ा, ना जो हो रहा है वो हुआ। मैं समझा नहीं। औरत जात हूं ना, कहीं आना आना जाना ना किसी बात का पता, पर इतना जानती हूं मुसलमान औरतों के तेवर बदल गए हैं। किसी ने कुछ कहा? सुषमा कहती है बड़ा तन के चलती है, कहती है संदेवाल में हम मुसलमान रहेंगे बस। अरे सुषमा का तो दिमाग खराब हो गया, हम जो जन्म जन्म से साथ रह रहे हैं हम। जुल्म भी तो बहुत हुए हैं उनके साथ, इसीलिए तो सारे मुसलमान होते चले गए। और क्यों ना होते, इज्जत भी तो बहुत मिलती है उन्हें, उन्हें अपना बनाकर अपने बराबर बिठाते हैं, अपने सीनों से लगाते हैं। तो जब उन्हें सुख मिलेगा, इज्जत मिलेगी, तो क्या कुछ नहीं करेंगे। इसीलिए तो कहती हूँ ये वेड़ा अब ऐसा ही रहेगा। तू फिक्र न कर जानकी, अभी ना बोल, बस देखती जा। पैसे हैं या सियासत है, अंग्रेज बड़ा चालाक है, लेकिन मलका विक्टोरिया को हिंदुस्तानियों की बहुत फिक्र है, वो कोई अच्छा इंतजाम ही करेंगी। की बर्तन होगा कोई तेरे पास, पानी पीना है? नहीं चाचा, बर्तन तो नहीं होगा। जा। ये इस पिंड की तो नहीं लगती, तू किधर से आई है? मलिक है? नहीं नहीं, जालंधर से आई। मैं मलिक वाल तो मैं जा रहा हूं, संदेवाल से आ रहा हूं,
لال چند جی سے سیپی کی بات کر کے. جلندر تو ادھر سے بڑی دور آ گئی. ہو واہ واہ پانڈا ہی بڑا بچہ. مار دیتا ہی ظالم دی بچی ہے. اور سندھے وال نہ جانا ہوتا میں نے لتاں توڑ دینی تھی تیری. جیجا جی آپ یہاں کہاں؟ ارے آپ یہاں کہاں یہ بتائیے. میں بس ایسی. مجھے پتا کانگریس کے دفتر سے آ رہے ہیں آپ. اچھا چلیں چاچا جی کو نہیں بتاؤں گا. دیکھیے جیجا جی جس مٹی پہ ہمیں رہنا ہے اور جس پہ مر کر ہمیں راکھ ہونا اس سے ہم بے خبر کیسے رہ سکتے. وہ تو ٹھیک ہے مگر چاچا جی کو آپ کا سیاست میں جانا پسند نہیں. پتا جی کو کیا پسند ہے اور کیا نہیں اس کا انجام تو دیکھ لیا میں نے. چھوڑیے آپ بیٹھے گھر چلتا ہوں. گھر تو چلے جائیں گے. رشتے میں آپ ہمارے جیجا جی ہیں مگر عمر میں میں آپ سے تھوڑا بڑا ہوں. میرا آپ پہ مان ہے. مجھے نہیں بتائیں گے. چلیے پھر کہیں چل کر بات کرتا ہوں. چلیے. جیجا جی آپ دادی سے کچھ کہیں گے تو؟ ارے کیسی باتیں کرتے ہیں. اگر ان سے کہوں گا تو آئندہ آپ سے کچھ معلوم تو نہیں کر پاؤں گا نا. ہاں چلیے. جا رہی تھی تو کہیں نہیں. وہ ایک آدمی آ گیا تھا. میں ڈر گئی تھی. ڈر گئی تھی تو؟ اور مجھے پتا ہے تو مجھے ڈھونڈنے نکلی تھی. اور تو بتاتی نہیں مجھے سب پتا ہے. آجا آجا. وہ تیرا پاؤں جو ہے نا بڑا اچھا. بڑی اونچی نصیب والی ہے تو. گاؤں گیا تھا میں. وہ فوجی مل گیا تھا رستے میں. وہ بڈھا ہو گیا ہے. چار مربے مجھے ہاتھ پہ دے دیے اس نے. اللہ ادھر کیا دیکھ رہی ہے؟ کرم وال ادھر ہے, سندے وال ادھر ہے. ہمارا کوئی کام نہیں ادھر. آ جا. اوے پتہ ہے لاڈو پکا پنڈ میں مکان بھی دے رہا ہے اور دو پیسے بھی دے رہا ہے. اور تجھے بھینسوں کا کام آتا ہے؟ اور نہیں آتا تو میں خود ہی کر لوں گا. بس تو منجی پہ بیٹھی رہی. او پلیے لوکے کرما لیے لگیا. بس اتنی سی بات تھی. باپو کو اپنی پرانی جائیداد چاہیے تھی تو انہوں نے وہ خرید لی. تو یہ تو سب جانتے ہیں. ہاں پر باپو یہ نہیں جانتے کہ پرانی جائیداد میں مجھے ساتھ ساتھ دشمنی بھی ملتی. آپ تو وہی پرانی شیخوں والا قصہ دہرا رہے ہیں. ہاں پر کچھ فرق ہے. کیا فرق؟ جانتا ہوں کہ آپ اس بات سے پریشان ہیں کہ نمو کی مرتیو ایسے کیسے ہوگی. اور مجھے آپ کا اس دن وہاں آنا اور مجھے دیکھ کر خاموش رہنا بھی یاد ہے. نمو کو کوئی نظر آتا تھا جسے سب عورتیں نظر کہتی تھیں کہ نمو کو نظر لگ گئی. ہاں لیکن یہ معاملہ اتنا سیدھا نہیں ہے جتنا نظر آتا. یعنی وہ سام ٹسنے والی بات. ہاں نمو کو شاید وہ خود ہی کہیے. صاف صاف کہیے سن رہا ہوں. پتہ نہیں جیجا جی میں خود بہت الجھن میں ہوں.
اور اس الجھن کو سلجھانے کے لیے مجھے ملک وار جانا پڑے گا۔ مجھے لگتا ہے کہ نمو زندہ ہے۔ کیا؟ ہاں، میرا دل کہتا ہے، مگر آپ مجھے وچن دیجیے کہ آپ یہ بات کسی سے نہیں کہیں۔ لگتا تو مجھے بھی ایسا ہی تھا۔ میں آپ کو اور کچھ کہنے کے لیے مجبور نہیں کروں گا، لیکن اتنا جان گیا ہوں کہ اس آگ میں میں نہیں، آپ ہی چل رہے ہیں۔ میں آپ کو وچن دیتا ہوں، آپ جائیے ملک وال، میں یہاں ہر چیز دیکھ لوں گا، میں سب دیکھ لوں گا، یہاں مل جائے گی، مل جائے گی۔ آجا، تیرا گھر آ گیا۔ واہ بھائی واہ، تو تو بڑی بھاگ والی ہے، شادی کے دوسرے دن ہی تجھے چولہا مل گیا۔ ورنہ پتہ ہے، عورتیں جو ہیں نا یہاں، ساری عمر اپنے ساس کے چولہے پہ بیٹھی رہتی ہیں۔ آجا آجا، وہ آجا پلیے لو کے یلا، مجھے دے دے، تو فکر نہ کری کسی چیز کی، یہاں دائیوں سے پاس روٹی لے آتا ہوں میں، تو بیٹھ۔ واہ بھائی واہ، کیا منجی مل گئی ہے تجھے۔ میں ہوں، میں سجاد شیخ، رشید شیخ کا گھر ہے نا، ادھر ہی آیا ہے وہ۔ جی جی، یہی ہے وہ۔ دیدی، جیجا جی آ گئے؟ آتے ہوں گے، تم ماں اور باپ کو بلا لو۔ ٹھیک ہے۔ دیدی، ایک بات پوچھوں، تم لوگ اداس کیوں ہو؟ نمو دیدی کی وجہ سے۔ اچھا، نمو دیدی کی وجہ سے۔ دیدی دیدی، پہلے بات تو سن لو۔ کیا ہے چھوٹی، تنگ کیوں کر رہی ہو؟ ٹھیک ہے، نہیں بتاتی، میں جا رہی ہوں۔ کیا ہوا؟ وہ دیدی، نمو دیدی، دنگے فسادوں میں کسی کا بھلا نہیں رکھا دیا جی۔ دیدی جی، ٹھیک کہتے ہیں۔ خیر چھوڑی ان باتوں کو، آپ براجمان ہوئی ہیں، بھوجن کریں۔ پاگل خانے، اتنی پھرتیاں، اتنی تیزیاں، میں تیرا کچھ نہیں لگتا؟ لگتا ہے نا، تو ہی تو سب کچھ لگتا ہے۔ پھر ایک عورت کے لیے، ایک بھگائی ہوئی عورت کے لیے گھر چھوڑ کے آ جانا، اسی لیے سب کچھ چھوڑ کر آیا ہو اس لفظ کے پیچھے؟ چل ٹھیک ہے ٹھیک ہے، نہیں کہتا تو ان عورتوں کی باتوں کی وجہ سے مجھے ایسے چھوڑ کے آ گیا جب میرے کندھے جھک گئے۔ ایک من کی بوری اٹھاتا ہوں تو سانس چوکتا ہے میرا۔ نہیں چاچا، ایسا نہیں ہے۔ ایسا ہی ہے،
تیرے باپ کے مرنے کے بعد میں نے اپنی زمینوں کی طرف نہیں دیکھا, سوڈی وال کے کھیتوں کو اپنا خون پلایا ہے میں نے, شادی تک نہیں کی, اور آج آدھا سوڈی وال میرا ہے, اور ایسے میں تو مجھے چھوڑ کے آ گیا. وہ تو میں بھی تیرا خون نہ, تو بھی تو الگ ہو گیا تھا دنیا چھوڑ کر, سب کچھ ان ہاتھوں سے کیا تو نے, مجھے بھی بنانے دے چاچا. اے پر تو ایک عورت کے پیچھے آیا ہے. اور نہ وہ معاملہ تو اس وقت بھی عورت کا تھا نا. ارے وہ بوئی تھی تیری. یہ میری بیوی ہے. اچھا ٹھیک ہے ٹھیک ہے, تو نے اگر ٹھان ہی لیا ہے تو میں تیرا ساتھ دیتا ہوں, پر میری ایک شرط ہے. حکم چاچا. دیکھ کبھی کسی سے قرض نہ لینا, یہ سود نسلوں کو کھا جاتا ہے. یہ میرے جڑے ہوئے ہاتھوں کو دیکھ. نہ چاچا, یہ کیا کر رہا ہے تو؟ دیکھ میرے پاس بہت پیسہ ہے, جتنا تجھے چاہیے میں دوں گا, جو تیرا جی چاہے کر, یہاں رہے اپنی ووٹی کے ساتھ, پر میں باپو کو عنایت بی بی کو نہیں چھوڑ سکتا. میں ایسا نہ کرتا, پر جو گناہ میرے ہاتھوں ہو گیا ہے اسے نبھانا بھی تو ہے نا. وہ نبھا رب رکھا. نرملا سو جا, تو بھی چل چل کے تھک گئی ہوگی. چاچا کیا کہتے ہیں؟ سنا تو ہے تو نے, ایسے کہتا تو ٹھیک ہی ہے, غصے میں آ تو گیا, میں یہی سوچ رہا تھا کہ اب کام کیسے ملے گا. اتنی آسانی سے کام کیسے مل گیا؟ میرے اور چاچا کی جوڑی سارے ضلع میں مشہور ہے, مٹی میں ہار ڈالوں نا تو سونا بن جاتی ہے, کام کیسے نہیں ملتا. اور سونے کو مٹی میں ملانا بھی تجھے بخوبی آتا, یہ نہیں پتا کسی کو. نا سونا تو سونا ہی ہوتا ہے, چاہے وہ مٹی میں پڑا ہو یا کیچڑ میں. زمین پر پڑا تو پونڈ بھی کوئی نہیں اٹھا, اگر ندیدہ نہ ہو. اچھا سو جا, رات ہو گئی ہے. شاہوکر جی, آپ سے بات کرنی تھی کچھ. وہ میں سوچ رہی تھی کہ اب تو سب کچھ ٹھیک ہو گیا, تو اگر نمو کی, میرا مطلب ہے کہ جلندھر میں آپ کے تو بہت سے بابو دوست ہیں اور بہت سے صاحبوں سے بات چیت ہے آپ کی, تو میں بھی یہی سوچ رہا تھا, یہاں سے بیٹھ کے ڈوریاں ہی لاؤں. اگر ایسا ہو جائے تو کتنا اچھا ہو جائے. یہ تو معلوم نہیں کہ اچھا ہوگا یا برا, لیکن ہماری ضد تو ہے نا. اب دیکھیے نا, اسے ان آوارہ لوگوں میں پھیک کر چپ تو نہیں رہ سکتی نا میں.
پہلے یہ تو معلوم کرنا پڑے گا نا کہ آخر لڑکی ہے کہاں. ارے وہی ہے, کہاں جائے گی؟ پاروتی, داماد جی مجھ سے ذرا اکھڑے ہوئے ہیں. نکی سے کہو کہ ان کا دل گھر میں لگا ہے. نکی تو بچی ہے, پہلی سہمی ہوئی ہے, اور داماد جی وہ تو اتھرے گھوڑے بنے ہوئے ہیں. پاروتی دیوی, یاد ہے تم جوانی میں ہم بھی تو ایسے ہی تھے, سب مرد ایسے ہی ہوتے ہیں. یہ تو عورت ہے جو بے لگام گھوڑے پہ کاٹھی کستی. نکی کو سمجھاؤ. کاش تو اتنی خوبصورت نہ ہوتی, اور اگر اتنی خوبصورت ہوتی تو وہاں جلندھر میں رہتی, یہاں نہ آتی. یہ تمہیں کیا کر دیا نرملا, تو کیوں آئی سندھیوال؟ سوتے ہوئے بھی میرا نام لیتی ہے, جاگتے ہوئے بیبی کی طرح تانے دیتی ہے. ساری عورتیں ایک جیسی ہوتی ہیں. میری ہیری ہے, فقیری ہے, نی سوڑی ہے.